पाकिस्तान एक ऐसा खित्ता, एक ऐसी सरजमीन जो कुदरत की बेशुमार खूबसूरतियों को अपने अंदर समेटे हुए है। हिमालया और कराकोरम की बुलंद चोटियाँ हों या गवादर के गहरे नीलगू पानी, सोना उगलते पंजाब के खेत खलियान या खैबर पख्तूनख्वा के मेवों से लदे बागात, इस धरती का हर कोना खूबसूरत और दिलकश है। बेशक इस धरती को खालिक़े कायनात ने अपने दस्ते कुदरत से संवारा है, मगर इसको सजाने में यहाँ के लोगों ने भी अपना किरदार अदा किया। बिलखसूस वो शानदार इमारतें जो माजी में यहाँ बनाई गई थीं, जहाँ वो अपने हुनरमंद बनाने वाले हाथों की याद को ताज़ा करती हैं, वहीं हमारा कीमती सरमाया और सकाफ़ती सरमाया भी हैं। इसीलिए आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी शानदार जगह और इमारत से मिलवाते हैं जो सदियों से जनूबी एशिया समेत पूरी दुनिया के लोगों की मरकज़े निगाह रही है। दोस्तों, ये किला पाकिस्तान की सबसे बड़ी साल्ट रेंज में वाक़े है। अगरचे साल्ट रेंज दीगर बहुत से हवालों मसलन वादी सून से केसर की झीलों, उछाली, खबेकी, कलर कहार के दिल फरेब नज़ारों की वजह से भी मशहूर है, मगर कटास राज की एक अपनी ही शनाख्त और पहचान है। इस मकाम तक पहुँचना भी ज़्यादा दुश्वार और मुश्किल नहीं। इस्लामाबाद शहर से लाहौर की तरफ मोटरवे M2 पर सफ़र करते हुए कलर कहार इंटरचेंज से नीचे उतरें तो सड़क मगरबी तरफ सफ़र करती है। ज़िला चकवाल के गांव चुआ सैदन शाह से आगे दलमियाल गांव के रास्ते इस मंदिर तक सड़क के ज़रिए बआसानी पहुंचा जा सकता है। दोस्तों, किले कटास किसने और कब आबाद किया था, इसके बारे में मुख्तलिफ रिवायत मौजूद हैं। इस किले की उम्र के बारे में इख्तलाफ ज़रूर मौजूद है। 2500 साल, 3000 साल और कुछ मौरखीन के मुताबिक इसकी उम्र 5000 साल है, यानी ये 2 या 3 कबल मसीह में आबाद हुए थे। लेकिन कुछ रिवायात के मुताबिक इनको 7 कबल मसीह में तामीर किया गया था। लेकिन दूसरी तरफ अगर अल बैरूनी और चीनी सियाह जुआंग के सफ़रनामों का हवाला देखें तो इनसे पता चलता है कि ये 2 या 3 कबल मसीह में तामीर किए गए थे, क्योंकि अल बैरूनी और जुआंग 5 और 7 कबल मसीह में यहाँ आए थे और बाद में उन्होंने जो अपने सफ़रनामे लिखे इनमें इनका जिक्र मौजूद है, जिसका मतलब है कि ये जगह उनके आने से पहले आबाद थी। एक और दलील ये भी है कि हिंदू मज़हब की सबसे तवील नज़म महाभारत में इस जगह और मंदिर का जिक्र मौजूद है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इसको किसने आबाद किया था और इसको आबाद करने के मकासद क्या थे, तो इसका जवाब भी महाभारत नज़म से ही आता है। इसके हवाले से मौरखीन लिखती हैं कि पांडु बिरादरान ने इस जगह को सबसे पहले आबाद किया और इसकी बुनियाद रखी थी। उन्होंने अपनी जिलावतनी का एक बड़ा अरसा यानी कमोबेश 12 साल यहाँ गुजारे। इनका सामना गैर इंसानी मखलूक यक्षा से हुआ। सबसे छोटे भाई ने पहेली हल करके बड़ी भाइयों की ज़िंदगी बचाई और उसके बाद मंदिर की तामीर की, जिसके अंदर मुख्तलिफ किस्म की छोटी बड़ी तामीरात बाद में की गई हैं। दोस्तों, वाज़ेह रहे पांडु बिरादरान हिंदू मज़हब रिवायात के मुताबिक हीरोइक किरदार हैं, जिनका जिक्र महाभारत नज़म के अलावा इनकी दीगर मजहबी किताबों में भी मौजूद है। दोस्तों, वाज़ेह रहे कटास मंदिर सिर्फ एक मंदिर या एक इमारत का नाम नहीं है, बल्कि इसके अंदर मुख्तलिफ छोटी बड़ी हवेलियाँ और मंदिर मौजूद हैं। इस मंदिर का अंदाज़ तामीर यानी डिज़ाइन 2री और 3री सदी कबल मसीह के कश्मीरी मंदिरों जैसा है। इनमें से ज़्यादातर की बुनियाद मुरब्बा शक्ल की है और इनकी तामीर में नरम पत्थर का इस्तेमाल किया गया है। इनमें रामचंद्र का मंदिर, हनुमान मंदिर और शिवा मंदिर ज़्यादा काबिल ज़िक्र हैं। वाज़ेह रहे हनुमान, शिवा और रामचंद्र हिंदू देवता हैं। इसके अलावा पांडु बिरादरान के मंदिर सतगड़ा भी यहाँ पर मौजूद हैं। हरी सिंह नलवा की किला नुमा रिहायशी हवेली जो सिख अहद में तामीर की गई थी अभी तक यहाँ मौजूद है। इस 2 मंजिला इमारत में कुल 8 कमरे हैं।
بلندی پر ہونے کی وجہ سے یہاں پورے کٹاس کا علاقہ نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ 5 میٹر بلند بدھ اسٹوپا بھی اپنی جگہ پر قائم ہے۔ دوستو، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مندر کے بارے میں باقی تو بہت کچھ بتا دیا، مگر یہ نہیں بتایا کہ آخر اس کو کٹاس کیوں کہتے ہیں۔ تو جناب، اس کی وجہ تسمیہ وہ تالاب ہے جو یہاں پر موجود ہے۔ ہندو روایات کے مطابق ان کے دیوتا شیوا کی بیوی ستی جب فوت ہوئی تو وہ ان کے غم میں دنیا گھومتے رہے اور بے تحاشا روتے رہے، یعنی بہت غمگین ہوئے۔ ان کے آنسوؤں اور مسلسل رونے کی وجہ سے 2 تالاب وجود میں آئے۔ ایک تالاب ہندوستان میں اجمیر شریف کے قریب پشکر میں موجود ہے، جبکہ دوسرا تالاب یہاں واقع ہے۔ یہ لفظ یعنی کٹاس سنسکرت زبان سے لیا گیا ہے، جس کا مطلب ہے آنسوؤں بھری آنکھیں۔ ابتدائی طور پر یہ لفظ کٹاشا تھا، جو بعد میں مختلف شکلیں بدلتا کٹاس بن گیا ہے۔ اگرچہ اس مندر میں دوسری بہت ساری عمارتیں اور جگہیں موجود ہیں، مگر کٹاس مندر کی وجہ شہرت اور پہچان یہی تالاب ہے۔ 20 فٹ گہرائی کا حامل یہ تالاب 2 کنال رقبے پر پھیلا ہوا ہے۔ بھارتی ریاست ہماچل پردیش کی جوالا مکھی تالاب کے بعد کٹاس ان کا سب سے مقدس پانی ہے۔ ہندو لوگ اس میں نہانے یعنی اشنان کو اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کرنے یعنی نجات کا ذریعہ مانتے ہیں۔ تالاب کے عین سامنے سرنگ میں کھڑے ہو کر وہ اس کا نظارہ کرتے ہیں۔ کچھ روایات کے مطابق ہندوؤں کے 4 وید بھی اسی سرنگ میں اس تالاب کے کنارے لکھے گئے تھے۔ یہ مندر چونکہ ہزاروں سال پرانا ہے اور کافی عرصہ تک عدم توجہ کا شکار رہا ہے، اس لیے اس پر موسمی اثرات ظاہر ہونا شروع ہو گئے تھے۔ سن 2005 میں اس وقت کے بھارتی نائب وزیر اعظم لال کرشنا اڈوانی نے اپنے دورہ پاکستان کے دوران اس جگہ کا بھی دورہ کیا اور حکومت پاکستان سے درخواست کی کہ ہندو مذہب کے مقدس اور پاکستان کے اس ثقافتی ورثے کو بحال رکھنے کے لیے اقدامات کیے جانے چاہیے۔ چنانچہ حکومت پاکستان نے سن 2005، 6 اور 12 میں مختلف پروجیکٹ کے تحت اس کی تزئین و آرائش کو بحال کیا۔ اس کے علاوہ بھارت، سری لنکا اور نیپال سے ہندوؤں کے دیوتاؤں کی مورتیاں منگوا کر اس مندر میں رکھی گئیں، جس پر اس وقت پاکستان کے 51.6 ملین روپے کے اخراجات آئے تھے۔ 2017 میں مقامی سیمنٹ فیکٹری، بارش کی کمی اور زیر زمین پانی کی سطح کم ہونے کی وجہ سے یہ شکایت سامنے آئی تھی کہ تالاب کے پانی میں بھی کمی واقع ہو رہی ہے۔ چنانچہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے سو موٹو نوٹس کے تحت نہ صرف اس سیمنٹ فیکٹری کو بند کر دیا جو اس تالاب میں سے پانی لے رہی تھی، بلکہ ان درختوں کو بھی ممنوع قرار دیا گیا جن کی وجہ سے اس علاقے کے زیر زمین پانی کی سطح میں کمی ہوئی تھی۔ ان احکامات کے بعد تالاب کی صفائی ستھرائی کو بحال کیا گیا اور اس میں پانی کی سطح کو بھی برقرار رکھا گیا ہے۔ یہ مندر نہ صرف اس وقت محفوظ ہے بلکہ دنیا بھر کے تمام مذاہب اور ملکوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے لیے کھلا ہے۔ ہر سال مارچ اور اپریل کے مہینے میں پاکستان سمیت بھارت اور پوری دنیا سے مختلف ہندو زائرین یہاں کر اپنی مذہبی رسومات ادا کرتے ہیں اور بھجن گاتے ہیں۔ دوسرے مذاہب کے لوگ اور سیاح بھی کثیر تعداد میں اس جگہ کا دورہ کرتے ہیں۔